तबारक व तआला ने हमारे कमली वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को बड़ी शान अता फरमाई। नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बड़े कमालात अता फरमाए। सर से लेकर पांव तक तनवीर ही तनवीर है, गुफ्तगू सरकार की कुरान की तफसीर है। अरे सोचती तो होगी दुनिया मेरे मुस्तफ़ा को देखकर, वो मुसव्विर कैसा होगा जिसकी ये तस्वीर है। आए मैं आपको कमली वाले आका की अज़मत और शान के मुतल्लक एक हदीस पाक सुनाता हूँ। इस हदीस पाक को इमाम सखावी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपने अल कौलुल बदी, ये आपने नबी अलैहिस्सलाम की ज़ाते पाक पर दरूद पाक के फ़ज़ाइल व बरक़ात पे पूरी किताब लिखी। इमाम सखावी ने अपनी इस किताब के अंदर करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक बड़ी प्यारी हदीस पाक नकल फरमाई। आप फरमाते हैं हजूर जलवा फरमा है, सहाबा कराम मौजूद हैं। अल्लाहु अकबर, कितना वो हंसी मंजर होगा जब हमारे कमली वाले आका अपने असहाब के जुर्मट में चांद सा चेहरा चमकाते हुए जलवा फरमा होंगे। दरबारे रिसालत की कैसी वो घड़ी होगी, हसन के होंठों पर जब नाते नबी होगी। उस्मानो अली होंगे, अबू बकर उमर होंगे, अरे हसनैन के नाना की क्या बज़म सजी होगी। आप फरमाते हैं कि मर्रा रजुलुम बिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जलवा फरमा है, एक शख्स का सामने से गुजर हुआ। वमाहु ज़बयतुन, जिसके पास एक हरनी थी। कद इस्तादहा, उस बंदे ने उस हरनी का शिकार किया था। अब नबी पाक अलैहिस्सलाम के सामने से जब गुजरा ना, तो करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तो रब ने बड़ी शान अता की। अल्लाह ने हजूर को तो बड़े कमाल अता किए। जिंदगियां खत्म हुई और कलम टूट गए, लेकिन या रसूल अल्लाह, आका तेरे औसाफ का एक बाब भी पूरा ना हुआ। फ़अंतकल्लाहु सुब्हानहुल्लज़ी अंतक कुल्ल शै, वो मालिक करीम जिसने इस इंसान के लिए तरह तरह की नेमतें पैदा फरमाई, इस मालिक करीम ने हमें बोलने की कुव्वत अता फरमाई, हमें जबान जैसी नेमत अता फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला ने उस हरनी को भी बोलने की कुव्वत अता फरमा दी। अब वो हरनी मेरे करीम आका की बारगाह में अर्ज करती है, कहती है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना ली औलादन, आका मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। व अना उर्दियुहुम, जिन्हें मैं दूध पिलाती हूँ। व अन्नहुमुल आना जियाउन, या रसूल अल्लाह अब वो भूखे हो चुके होंगे। फअमुर हाजा, आका इस शिकारी को हुक्म दे, अयुखलियानी, ये मुझे आजाद कर दे, मुझे छोड़ दे, हत्ता अज़हबा, ताकि मैं अपने बच्चों के पास जाऊं और अपने बच्चों को जाके दूध पिलाऊं। मेरे कमली वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इल्लम ताऊदी, ए हरनी अगर तू वापस पलट के ना आई। हरनी दरबारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अर्ज करती है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर अपने बच्चों को दूध पिलाने के बाद वापस पलट के ना आऊं, आका उस तरह अल्लाह ताला मेरे ऊपर नाराज हो जिस तरह अल्लाह ताला आपके उस उम्मती के ऊपर नाराज होता है जो रब की बारगाह में नमाज तो पढ़ता है मगर नमाज के बाद रब की बारगाह में दुआ नहीं मांगता। जिस तरह अल्लाह आपके उस उम्मती पे नाराज होता है जिसके सामने आपका नामे नामी इसमें गरामी लिया जाता है, मगर हजूर अलैहिस्सलाम की जात पे आका वो आप पे दरूदो सलाम नहीं पढ़ता। अगर वादे की मुखालफत करूं, वादे की खिलाफ वर्जी करूं, वापस पलट के ना आऊं, उसी तरह रब ताला की मेरे ऊपर भी नाराजगी हो। जब करीम आका अलैहिस्सलाम ने उस हरनी के दर्द भरे जुमलों को सुना, हरनी के दर्द भरे कलिमात को सुना, मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने हुक्म जारी फरमा दिया। मेरे आका ने फरमाया कि शिकारी अतलिकहा, इस हरनी को आजाद कर दे। व आना दामिनुहा, इसकी जमानत मैं उठाता हूँ। खुदा की कसम कितनी वो बख्तों वाली हरनी है, कितनी वो खुश नसीब हरनी है जिसकी जमानत करीम आका अलैहिस्सलाम खुद उठा रखे हैं। अब क्या हुआ, हदीस पाक के जुमले हैं। इमाम सखावी ने अल कौलुल बदी के अंदर लिखा फज़हबती ज़बयतु, वो हरनी अपने बच्चों के पास गई, अपने बच्चों को दूध पिलाया, अपने बच्चों से प्यार भरा सलूक किया। फ़उर्दिया सुम्मा आदत,
دودھ پلانے کے بعد واپس اسی شکاری کے پاس پلٹ کے آ گئی۔ اس منظر کو دیکھنے والی اللہ تعالیٰ کی ذات، تمام آسمانی مخلوق اس منظر کو دیکھ رہے ہیں۔ اب کیا ہوتا ہے؟ آتانی جبریل، فرشتوں کے سردار، معلم الملائکہ حضرت جبریل امین میرے کریم آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں۔ آ کے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، اللہ یقرئک السلام، آقا اللہ تعالیٰ آپ کی ذات پہ سلام بھیج رکھا ہے، اور اللہ فرما رکھا ہے وَيَقُولُ عِزَّتِي وَجَلَالِي، اے میرے سونے محبوب مجھے میری عزت و جلال کی قسم، انا ارحم بامتک من هذه الذبیۃ الیک، جس طرح یہ ہرنی اپنے بچوں سے پیار کرتی ہے، اپنے بچوں سے محبت بھرا سلوک کرتی ہے، اے سونے محبوب میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اس سے بڑھ کے میں آپ کی امت سے پیار کروں گا۔ وَأَنَا أَرُدُّكُمْ إِلَيْكَ كَمَا رَجَعْتُ الذَّبِيَّةُ إِلَيْكَ، اور جس طرح یہ ہرنی اپنے بچوں کو پیار کرنے کے بعد، اپنے بچوں کو دودھ پلانے کے بعد واپس اسی شکاری کے پاس لوٹ کے پلٹ کے آ گئی، اے محبوب میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں جب قیامت کا دن ہوگا آپ کی ساری امت کو آپ کے حوالے کر دوں گا۔ گناہگار جو محشر میں اسرار کریں گے آیا ہوں میں آیا ہوں، سرکار کہیں گے سر سجدے میں ہوگا، کھل جائیں گی زلفیں امت کی بخشش کا اسرار کریں گے۔ آئیں ہم نیت کریں کہ ہم بھی کملی والے آقا علیہ السلام کی ذات پہ درود پاک پڑھیں گے۔ اس حدیث پاک سے ہمیں سبق کیا ملا؟ پہلا سبق یہ ملا جب ہمارے سامنے کریم آقا علیہ السلام کا مقدس نام لیا جائے ہمارے لیے لازم ہے ہم محبت اور پیار سے سرکار پہ درود و سلام پڑھیں۔ دوسری بات یہ پتا چلی کہ جب نماز پڑھیں تو نماز کے بعد رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا بھی مانگیں، کیونکہ حضور کا فرمان ہے الدعاء مفتاح الرحمہ، دعا جو ہے وہ رحمت کی کنجی ہے۔ اور یہ بھی پتا چلا اللہ تعالیٰ اپنے محبوب علیہ السلام کی امت سے بڑی محبت فرماتا ہے، بڑا پیار فرماتا ہے۔ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، کوئی راہ روے منزل ہی نہیں۔ اللہ کریم مجھے اور آپ سب کو کریم آقا علیہ السلام کی ذات پر درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔